अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं। बहुत शुक्रिया आपका, आप चैनल को सपोर्ट कर रहे हैं। लाइक सब्सक्राइब शेयर सब कुछ हो रहा है। बेल आइकन भी दबा रहे हैं और पता लग जाता है जी, बड़ा चेक करते हैं हम, अल्लाह का शुक्र है। आप लोगों की कोशिश की वजह से काफ़ी बेहतरी हो रही है। अच्छा, इंटरेस्टिंगली बड़ी जो न्यूज़ हैं वो गुड ही हो रही हैं। एक तो दुनिया के अंदर ना एक कुछ ग्रुप्स बने हैं, उनके अंदर एक ग्रुप जिसमें चाइना, रशिया, पाकिस्तान, ईरान और ये तो जो मोटे मोटे ममालिक हैं ना, ये हैं ही हैं। तो उसके बाद जो उनसे हैं फिर आ जाते हैं, उसके साथ सऊदी अरेबिया है और मिडिल ईस्ट के कई एक छोटे कंट्रीज़ हैं, और फिर आज़रबाईजान वगैरह, ये जो उनसे है ना, जो वस्त एशियाई रियासतें हैं, इनके अंदर काफ़ी सारे ये हैं, इनका इनपुट है। लेकिन जो मेन लीड कर रहे हैं ना, वो आप कह लें कि आप कह लें तीन है, जिसमें रशिया है जो आ जाता है, लेकिन जो लीड कर रहा है इसको वो चाइना, रशिया और पाकिस्तान। अब उसके बाद जो है ना, इसके अंदर जो आप कह लें कि एडिशनल आ जाती है, वो आ जाती है जिनको साथ में चलाया जा रहा है, उनमें अफगानिस्तान आ जाता है और ईरान आ जाता है, और फिर ये आगे इस तरीके से मिडिल ईस्ट की कंट्रीज आ जाती हैं। और इन ममालिक ने ना ये तय कर लिया है कि हमने अब इस खत्ते के अंदर ना अमन रखना। और अफगानिस्तान के अंदर को भी जो बुला के, और इसाक डार साहब थे, और वज़ीर ख़ारजा अफ़गानिस्तान थे, और चाइनीज़ ये बैठे हुए थे, इन्होंने सब ने इस बात का बताया कि अफ़गानिस्तान से अगर ये शरारतें होंगी तो आप कभी भी अमन हासिल नहीं कर सकेंगे। आप जिनको छोड़ते हैं वो किसी और की प्रॉक्सी होते हैं। यानी कि हुकूमत जो है अफ़गानिस्तान की, अगर वो ये चाहती है कि हम प्रॉक्सीज़ पालते रहें, तो प्रॉक्सीज़ तो आपको खाती रहेंगी। यहाँ पे आप कुछ भी नहीं कर सकेंगे, और कुछ ही दिन की बात है, आपकी हुकूमत उलट-पलट कर दी जाएगी। क्योंकि आप ही उसके कसूरवार होंगे ना, कोई नहीं मानेगा कि आपके दौर के अंदर जो गड़बड़ हुई है उसका जिम्मेदार कोई और है, आप ही जिम्मेदार हैं। और बेशुमार बातें जो उनसी हैं ना वो बताई गई, फिर प्रोजेक्ट्स बताए गए, फिर बताया गया कि आप इस्तेहकाम कैसे हासिल कर सकते हैं। फिर इस बात पे भी हुआ कि आपकी जब हुकूमत बनी अफगानिस्तान के अंदर, तो आपने ये बात कही कि हम किसी किस्म की कोई जो सिस्टम है उसको एक्सपोर्ट नहीं करेंगे। मसलन तालिबान जा रहे हैं पढ़ाने के लिए, पढ़ने के लिए, और ये इस टाइप का कोई काम नहीं करेंगे। हम जो कुछ करेंगे हम अफगानिस्तान के अंदर ही करेंगे। और फिर ऐसा हुआ कि जो इनके अंदर शिद्दत पसंद थे वो अलहदा हो गए, उन्होंने अलहदा ग्रुप बनाए। अब सबको तो फैसिलिटेट नहीं किया जा सकता, जो जो फारिग होता रहा वो इधर उधर होता रहा। अब ये तो अफगानिस्तान का मसला आ गया, और बहुत बेशुमार जो उन्होंने बातें हैं। फिर अफगानिस्तान के अंदर ये जो बडग्राम है और अमेरिकन की जो इन्फ्लुएंस है, और उसके बाद अमेरिकन जो असला है उसकी ये जो हिफाजत कर रहे हैं। अब बहुत सारे लोग ये कहते हैं ये गन्स वगैरह ये लोकल मार्केट से मिल जाती हैं, ये बिक रही होती हैं। ये कंपनीज जो उनसी है ना, हुकूमतों की इजाज़त से ब्लैक मार्केट में बेच रही होती हैं, ये बिजनेस है। तो जो यानी कि आप कह लें कि जो बहुत बड़ा एक अमेरिकन सिस्टम लगाया हुआ है, उसकी हिफाजत की जिम्मेदारी अफगान हुकूमत के ऊपर है, और उसके वो चार्ज लेते हैं। और जो ऊपर जो उनके बैंक अकाउंट सीज हुए हैं और जो अमेरिका से पैसे मिलते हैं, वो एक अलहदा कहानी है। लेकिन जो ये सर्विस देते हैं उसकी एक अलहदा कहानी है। बहुत सारे इनके जो है ना इंटरनली जो उनसे ना काफ़ी सारे कॉन्ट्रैक्ट हैं, या जो कह लें एग्रीमेंट्स हैं। अब अमेरिका आए या जाए अफगानिस्तान के अंदर, चाइनीज वो कहते हैं कि वो आपका बिजनेस है, आप संभालें, हमारी कोई रैकी नहीं कर सकता। हमें पता है कि वो क्या कर रहे हैं, यहाँ पे क्या नहीं कर रहे। एक ये बड़ी बात है। हाँ, आपके अगर नोट बनते हैं तो आप बनाएं, लेकिन आप डिस्टर्बेंस करेंगे ना, कहेंगे कुछ करेंगे कुछ और, तो आपके लिए प्रॉब्लम होगी। तो प्रॉक्सिस सबके पास है, तो अफगानियों के लिए भी ये यानी कि बड़ा मामला बना। अब आगे आ जाते हैं ईरान। ईरान को भी ये बता दिया गया कि भाई, अगर आप चाहते हैं कि आपके ऊपर से पाबंदियां हटें, तो आपको अपनी मीशत दुरुस्त करनी होगी। आपने एक मोहब्बत गाड़ी हुई है इंडिया के साथ, आप उनके साथ जो सलूक रवा रखे हुए हैं उसके ऊपर अमेरिका भी राजी है। अमेरिका आपको यहाँ से इस्तेमाल करता है, और इंडिया के ऊपर कोई एतराज़ नहीं करता आपसे। वो ऑयल गैस खरीद रहा है, वो आप दे रहे हैं, आप सस्ते दामों देने क्यों नहीं दे, क्यों आप अपनी आवाम को फैसिलिटेट नहीं करते। उनकी भी ये बात समझ में आई।
لیکن ایک بات جو سب کو سمجھ میں آئی وہ یہ آئی کہ اس دنیا کے اندر جو دو ہیں فتنے، ایک اسرائیل، دوسرا یہ اپنا انڈیا، یہ کسی کے ساتھ نہیں بنا کے رکھنا چاہتے، یہ اپنی اجارہ داری قائم کرنا چاہتے ہیں۔ ان کے دونوں کے خپت جو ہے نا اس کی وجہ سے پوری دنیا پریشان ہوئی ہوئی ہے۔ لڑتے ہیں کنٹریز اور اس کے بعد اپنے معاملات کو درست کر لیتے ہیں، لیکن یہ تو کسی کو جینے نہیں دینا چاہتے۔ اس کو بھی کھا جاؤ، اس کو بھی کھا جاؤ، اس کو بھی تباہ کر دو، اس کو برباد کر دو۔ اور اپنی اندر کی جو حالت ہے وہ اگر آپ کہہ لیں کہ 10-15% بھی نہیں ہے پورا انڈیا جو خوشحال ہو، باقی سب جو ہے نا متوسط طبقہ ایک پیدا ہوا ہے یا بالکل آدھے سے زیادہ تو بالکل غربت سے بھی نیچے ہیں، حالت ہی کوئی نہیں ہے۔ اور نہ ان کے لیے کوئی میڈیکل کی سہولت ہے نہ کچھ ہے۔ ہاں ایک طرف آپ جائیں شہروں کے اندر، یہ جو جہاں تک کاروبار آ جاتا ہے میڈیکل بہت اچھا ملے گا، بہت ہی زبردست ملے گا۔ لیکن اگر آپ انٹرنل دیکھیں اپنا انڈیا کو تو حالت ہی کچھ اور ہے۔ تو یہ بہرحال ان کے اپنے مسائل ہیں۔ ابھی جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان کی لاٹری لگی ہے اور پاکستان کو یہ کہا ہے کہ جناب آپ اپنے اندر کے یہ معاملات ان کو درست کریں، کسی کے ساتھ کوئی رعایت کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس کے اندر جو فیصلے ہوئے ہیں وہ بی ایل اے اور یہ ٹی ٹی پی اور اس طریقے کی کافی ساری چھوٹی چھوٹی تنظیمیں ہیں وہ، اور پلس جو انسان ہے یہ جو پی ٹی آئی ہے، پی ٹی آئی کا بھی رگڑا نکالنا، بالکل ان کے اندر جو شیطان ہے ان کی بالکل جو ہے نا آپ کہہ لیں کہ ان کے اوپر خاموشی تیاری ہوگی اور کچھ ہی دنوں کے اندر ہوگی۔ یہ جو فتنہ فساد جیلوں کے اندر جن سے ملاقاتیں ہر جگہ پہ، تو اگر آپ دیکھ لیں کہ اس کے اندر کسی ڈیلیگیشن میں لے جانے کی بھی نہیں بات کر رہے، اس لیے کہ اگر لیٹ سپوز کوئی دو ڈیلیگیشن لے جاتے ہیں، وہ سوئس میں بیٹھے ہوئے ہیں، وہ مذاکرات کرتے ہیں، بات کرتے ہیں، وہیں پہ ایک فتنہ کھڑا ہوگا کہ میں تو عمران خان سے پوچھ کے آؤں گا پھر میں اس کی اجازت دوں گا۔ یہ اتنے مطلب دماغ ان کے نا پست ہو چکے ہوں، اس لیے ایسے فتنے کو ساتھ میں چلانے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ یہ اتنے تماشی ہیں، نہ ان کو اپنی عزت کا پاس ہے نہ کسی دوسرے کی عزت کا پاس ہے، بس ان کو یہ ہے کہ فتنہ ہم فتنہ اور ہم نے فتنہ پھیلانا ہے، اور ہماری زندگی جیسے گھن ہے، اس کی کیا زندگی ہے؟ اس کی زندگی ہے بس کھائے جاؤ۔ تو اس کے ساتھ کیا سلوک کیا جاتا ہے؟ اس کو مار دیا جاتا ہے، اس سے کوئی مذاکرات، کوئی بات، اس کا طریقہ، کوئی اس کے بچے، اس کے بزرگ، اس کی فیملی کے بارے میں نہیں سوچا جاتا، اس کو ختم کر دیا جاتا ہے۔ یہ اس طریقے کا جو ہے نا یہ فصل میں گھسا ہوا چوہا ہے جو پی ٹی آئی ہے، اس کو ختم کرنا ہوگا۔ اس کا کوئی حل نہیں ہے، لوگوں کے ذہن معوف کر دیے۔ ہاں جن لوگوں نے کیے، جو ڈاکٹرائن تھی، ان مجرموں کو سزا ملنی چاہیے، نہیں ملتی تو یہ توق جو ہے نا انہی کے گلے میں ڈلے گا، جو یہ کہتے ہیں ہمارے سینئرز ہیں ہم کیسے کریں۔ تو پھر بھائی آپ کو یہ توق بھی ساتھ میں ڈالنا ہوگا اور یہ ساری زندگی بھگتنا ہوگا، اور کل کو کوئی نیا فتنہ پیدا ہوگا انہی میں سے ہی، تو اس کے ذمہ دار بھی یہی ہوں گے، جو بڑی آنیسٹی کے ساتھ کہتے ہیں کہ بھائی ہم تو ٹھیک ہیں لیکن وہ ہمارے جو ہے نا بزرگ ہیں، تو پھر بزرگوں کو سنبھالو۔ یہی تو شے ملتی ہے جب مجرم کو سزا نہیں ملتی۔ تو بہرحال اللہ کا شکر ہے، ڈائریکشن ٹھیک ہے، دعا کریں اور کوشش کریں کہ جہاں تک ہو سکے معاملات کو درست رکھیں اور یہ معاملات درستگی کی طرف جائیں۔ پاکستان کے اندر بہت جو ہے نا لوگوں نے تکالیف سہی ہیں، تو اب جو ہے نا عوام کے لیے بہتری ہونی چاہیے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔